बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड और मैं हूं रुखशान मीर। नाजरीन, पाकिस्तान में एक और बहरान सर उठा रहा है जिसने हर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तानी को परेशान करके रख दिया है। ये बहरान यकीनी तौर पर चीनी बहरान है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, गो के दोनों सियासी जमातें 16 महीने हम नवाला हम प्याला रहीं, इत्तेहादी जमातें रहीं, लेकिन अब इस बहरान पर ब्लेम गेम शुरू कर चुकी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साफ कहती है कि मुस्लिम लीग नवाज की गलतियों की वजह से पाकिस्तान में शुगर क्राइसिस जन्म ले रहा है। पाकिस्तान नून लीग भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज भी ऐसा इल्जाम आयद करती है। निगरान हुकूमत के पहले इजलास में यह बताया गया है कि मुल्क में चीनी का जखीरा सिर्फ 23 लाख मेट्रिक टन रह चुका है और चीनी की खपत कम और पैदावार ज्यादा बताई गई। चीनी एक्सपोर्ट करना भी एक इसमें फैक्टर हो सकता है। अब मामला यह है, पाकिस्तान के कुछ शहरों में चीनी फी किलो 200 रुपए फरोख्त हो रही है, कुछ शहरों में पाकिस्तान में चीनी दस्तयाब ही नहीं है और शहरी सरापा एहतजाज है। ब्लेम गेम है। क्या पीटीआई हुकूमत की ये लाइबिलिटी थी जिसको कैरी किया पीडीएम हुकूमत ने? हम इस पर बात कम करेंगे, पास्ट ट्रांजैक्शंस पर बात नहीं करेंगे, बल्कि बात अब मौजूदा सूरत हाल और मुस्तकबिल की हिकमत अमली के हवाले से करनी चाहिए कि अब इसका सद्देबाब क्या है, आने वाला वक्त किस कदर अलार्मिंग हो सकता है। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं शुगर मिल्स के वाइस चेयरमैन सिकंदर खान साहब, माहिर मुआशिया डॉक्टर हसनैन जावेद साहब साथ मौजूद हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और इंटेलेक्चुअल डॉक्टर अफान कैसर हमें ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर हसनैन जावेद साहब से सबसे पहले मैं सवाल करना चाहूंगा। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, मेजर फैक्टर क्या है? पाकिस्तान में शुगर क्राइसिस किस तरह से पैदा हुआ? कौन कौन इसमें मुलव्विस हो सकता है? देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि हमारे पास शुगर का कोई क्राइसिस नहीं है। हम अपनी जरूरत से ज्यादा बना रहे हैं, यानी 8 मिलियन टन जो है वो हम बिजली पैदावार कर रहे हैं और 1 मिलियन टन तो बताई गई कि ये हमने एक्सपोर्ट की है। आपकी 85 और 86 के ऊपर चीनी थी और इसको जो है वो अब आपको 220 रुपए की जो मिल रही है और कई जगहों पे आपने बताया कि नहीं मिल रही, वो सिर्फ और सिर्फ जो स्टॉकर्स ने स्टॉक कर रखी है वो उसकी रीजंस है। अब अगर आप मुझसे पूछते हैं कि ये तरीका क्या है और आपकी खपत मैंने आपको बता दी, टोटल खपत आपकी जो है वो 7 मिलियन टन के लगभग बताई गई और 1 मिलियन टन उसमें से भी बचाई गई। असल में ये तकरीबन 16 मिलियन टन से ज्यादा की शुगर लगाई गई। इसके ऊपर मैं आपको एक और भी बात बता दूं कि उस वक्त के मिनिस्टर थे आपके फखर इमाम साहब, और आपको ये बता दूं कि नेशनल फूड सिक्योरिटी और रिसर्च और इसके ऊपर मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर और ये सारी मिनिस्ट्रीज एक प्राइस तय करती हैं। और आपको शायद फेडरल मिनिस्ट्री का पता होगा, उसमें एक इकोनॉमिक डिवीजन है। इकोनॉमिक डिवीजन के अंदर जो है वो मैं उनकी मिनिस्टर्स का नाम नहीं लेता और सेक्रेटरीज के नाम भी नहीं लेता, लेकिन एक सेक्रेटरी साहब थे जिनके, और इस मिनिस्ट्री में मेरा कुछ निजाम भी था, ये भी बता दूं। मेरे हाथ से जो है वो मुझे पता है कि किस तरीके से उनकी प्राइस कंपेटिटिव प्राइस निकलती थी और उससे 8 गुना कैसे प्राइस बढ़ जाती थी और फिर उसकी ऑर्डिनेंस जो है वो कहां से निकलते थे। और इसमें आप जो है, मैं इसको गहराई में नहीं जाऊंगा, इसकी बड़ी वजह एक और ये भी है कि यहाँ पर जो है उन फैक्टर्स भी लाना पड़ा जो कि नहीं आने चाहिए थे। इसके ऊपर हुक्म इम्तनाई था जो कि 2 स्टे ऑर्डर्स पे मबनी था। अब उसके ऊपर मैं नहीं जाता, ये रिजॉल्व करना हुकूमत का काम है, लेकिन ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। यानी आप देखें कि 86 और 85 की जो कीमत हो उससे 220 पर जाना ये कोई मजाक काम नहीं है। अब मुझे अगर जरा सी इजाजत देते तो मैं आपको साथ ये भी बताता चलूं कि ईसीसी इकोनॉमिक ऑर्डिनेंस कमेटी जिसको कहा जाता है वो तय करती है इसकी कीमत, और ये सारी की सारी स्टे ऑर्डर के साथ सत्ताबाजी है और सारे के सारे जो है इसको कार्टेलाइजेशन कहते हैं और मुसलसल कार्टेलाइजेशन। और आपकी पैदावार का हदफ क्या है, क्रशर कब होती है, क्रशर के बाद इसने नेक्स्ट स्टेज में कब जाना है और चीनी की पैदावार ने कब जाना है। एक तो इसमें सबसे बड़ी अलमनाक बात यह है कि जहां पर हमने कॉटन और यार्न बनानी थी वहां पर सबको हटा दिया, क्योंकि गन्ने की पैदावार जो थी वो सबसे ज्यादा जल्दी हो जाती है और उसमें जो है वो मुनाफा बहुत ज्यादा होता है। चुनाचे इतना ज्यादा मुनाफा लिया गया। अब मैं सिर्फ आपकी इजाजत के साथ, और मुझे क्योंकि डर नहीं लगता, ये मुशर्रफ साहब का डायलॉग नहीं है लेकिन मुझे वाकई डर नहीं लगता, साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ से शुरू करता हूं और आपको 2 मिनट आपको इंतजार करके मेरी बात सुननी पड़ेगी। इनके अंदर जो है वो इनके खानदान रिश्तेदार अब्दुल्ला शुगर मिल्स, इनके जो ब्रादर हैं तकरीबन जो शुगर जो चिनार शुगर मिल्स,
چاک اوگر ملز، حسیب وکاس شوگر ملز، اتفاق شوگر مل، کشمیر شوگر مل، رمضان شوگر مل، یوسف شوگر ملز، کمالیہ شوگر مل، سو اینڈ سو فور، تقریباً 18 سے زیادہ کی جو ہے وہ تقریباً صرف 2 سالوں کے اندر. صدر آصف علی زرداری کے خاندان کی تقریباً ان کے ہمراہ انصاری شوگر ملز، مرزا شوگر ملز، پنگویشن شوگر مل، شکر شوگر ملز، اور اس کے علاوہ بے شمار. پھر ذکا اشرف صاحب کو آپ کا کیا خیال ہے کہ ان کو ویسے ہی جو ہے وہ بورڈ کا ممبر بنا دیا گیا؟ ان کی بہت بڑی اس کے اندر کاوش ہے. اشرف شوگر ملز پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، زرعی ترقیاتی بینک کے اندر انہوں نے بڑے معاملات لیے، اور سابق صدر جو پی سی بی کے موجودہ چیئرمین ہیں وہ ذکا اشرف، ان کی ملکیت میں بھی بہت ساری شوگر ملز ہیں. پھر عباس سرفراز، سابق وفاقی وزیر عباس سرفراز، خیبر پختونخوا کے پی کے میں 6 سے زیادہ شوگر ملز ان کی ہیں. نصر اللہ دریشک، ان کا نام بہت زیادہ ہے، نصر اللہ خان دریشک انڈسٹری شوگر ملز، اور ان کے اندر تقریباً 17 اور 18 کے قریب آتے ہیں. جہانگیر ترین صاحب آتے ہیں. پھر یہ تو کوئی کسی کو خبر ہی نہیں ہے کہ ان کی اتنی شوگر ملز ہیں کہ حد ہے. اس کے علاوہ مسلم لیگ کاف کے رہنما انور چیمہ نیشنل شوگر مل کے مالک ہیں، اور وزارت خزانہ کے معاون جو ہے وہ ریونیو سینیٹر ہارون ٹھیک ہے. اختر صاحب. یہ ایک تاندلہ والا سے شروع ہوتا ہے. آدھا منٹ آپ اور دیجیے گا. پتوں کی شوگر مل سے میاں محمد اظہر، ان کے بیٹے اگر وہ سیاست کریں اور اتنی بڑی کارٹلائزیشن کریں تو پھر آپ مجھے ان کو شرم بھی آنی چاہیے اور ہمیں بھی شرم آنی چاہیے کہ ہم کیوں ان کو بڑھنے دے رہے ہیں. پھر مخدوم احمد محمود صاحب ہیں، اور ان کی ایک لمبی لائن ہے کہ میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتا. چودھری منیر صاحب وہ ہیں جن کے جو مریم نواز صاحبہ نے جو ان کے داماد ہیں چودھری منیر صاحب، اور نیشنل وے سے اسحاق ڈار صاحب نے ان کو بجلی بھی دی تھی. ان کی شوگر ملز کو مفت بجلی بھی ملتی ہے، اور وہاں پہ ان کی جو ہے وہ وہاں پر بہت ساری ہاؤسنگ سوسائٹی بھی ہیں. پھر ہمارے پیارے اور میرے پرانے دوست خسرو بختیار صاحب ہیں، انہوں نے تقریباً 80 کے قریب شوگر مل بنائی، اور جس وقت اقتدار میں نہیں تھے ایک شوگر مل بھی نہیں تھی. اور اس طریقے سے انہوں نے 480 بلین کے جو ہے وہ اپنے ذرائع بنائے. یہ سارا کا سارا جو میں نے معاملہ بتایا، اور اس کے علاوہ جو سب سے خطرناک بات یہ کہ اس کے اوپر پورا ٹیکنیکل نظام بنا کر کس طریقے سے پوری یون کو، پوری دھاگے کو، پوری فصل کاٹن کو برباد کر کے، اور آپ نے یہ طریقے سے کاٹل بنایا. اور سارا آپ اندازہ کریں کہ پہلے اسی شوگر کو، اسی چینی کو پہلے پھر امپورٹ کیا، پھر انہی کو لائسنس دیا گیا، اور لائسنس دینے کا طریقہ کار یہ نہیں ہوتا، چنانچہ ہر طریقے کو وائلیٹ کر کے انہی کو بیچ کے پھر ملک سے واپس بھیجا، پھر ملک میں واپس منگوایا. یہ طریقے سے ان کا جو ہے ٹھیک ہے وہ ڈاکٹر حسنین پروفٹ جو صاحب، ہے آپ وہ کا ٹرپل کامنٹ آ آفٹر گیا. ٹرپل چلا گیا. ڈاکٹر عفان جی کیسر صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گا. میں صرف ایک مختصر سا کامنٹ لینا چاہوں گا. اسکندر خان صاحب کا شوگر ملز ایسوسی ایشن کے وائس چیئرمین ہے. اسکندر صاحب بہت شکریہ آپ کا. سر، ملک میں اس وقت عوام سراپا احتجاج ہے. جس طرح سے ڈاکٹر حسنین صاحب گفتگو کر رہے تھے، چینی کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا اور پاکستان کے کچھ شہروں سے چینی غائب ہو چکی ہے. پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نواز، پی ڈی ایم سرکار یا پی ٹی آئی حکومت کی یہ لائبلٹی ہے. اس میں سر شوگر مل اونرز کس حد تک قصوروار ہیں، یا کوئی گٹھ جوڑ بھی ہے ان کا؟ جو ڈاکٹر صاحب نے باتیں کی ہے نہ اس کا کوئی حقیقت سے تعلق ہے. یہ بات الجھانے والی بات ہے کہ ان کی ملے ہیں، ان کی ملے ہیں. آپ اس وقت ہم گفتگو کر رہے ہیں کہ اس وقت کیوں چینی کی قیمت زیادہ ہے. اگر آپ ماضی میں جائے تو ڈاکٹر صاحب کہاں سے اتنی ساری چیزیں لے آئے کہ کاٹن گروئنگ ایریا شوگر کین میں وہ بدلا ہے، وہ جی رائس میں بدلا ہے. میرے خیال میں درخواست ہوتی ہے کہ آپ لوگ ایک ریسرچ کر لیا کریں بیفور ڈائنگ. یہ جو بات کر رہے ہیں جی، عمران خان کے زمانے میں کے اندر کسانوں کو بر وقت پیمنٹ دی گئی چیک کے تھرو، مڈل مین کو ایلیمینیٹ کیا گیا، اور ٹریک اینڈ ٹریس شوگر کے اوپر پاکستان شوگر مل ایسوسی ایشن کے کہنے پہ لگایا گیا تاکہ کوئی جو ویسٹڈ ایلیمنٹس ہوتے ہیں، وہ جو سیل ٹیکس ہے جو بہت زیادہ، اس کا فائدہ نہ اٹھا سکے. اب یہاں پہ بات یہ ہوئی کہ اس کی وجہ سے جب آپ کا سب سے پرائمری جو بینیفیشری ہے چینی کا وہ شوگر کین فارمر ہے. اور میں آپ کو بتاؤں، اور چینی گھروں میں استعمال ہوتی ہے صرف 20%، 80% چینی کا استعمال صنعتی استعمال. جب اس پچھلے سال حکومت نے 1.5 ملین ٹن چینی کنفرم کی ایف پی آر نے کہ ہمارے پاس موجود ہے، جو ہمیں $1 ارب سے زیادہ کا ریونیو کما کے دے سکتی تھی. یہاں پہ
क्रश किया गया पॉलिटिकल मोटिव्स के पीछे। ये एक इंडस्ट्रियल सेक्टर है जिसको पॉलिटिक्स के अंदर आप ला के और हकायक को मन खराब करके आप जब उसको पेश करते हैं, तो मैं भी खुद जो हमारे सामने लोग देख रहे हैं वो डॉक्टर हसनैन जैसे लोगों की बातों को यकीन करते हैं। नहीं सर, आप देखिए, आप मुझे कंप्लीट करने दें। उन्होंने बहुत ज्यादा कहा है और बहुत बिल्कुल वो कहती है तबसरा जो उन्होंने किया उसका कोई हक नहीं। देखिए, आपके पास आपने वो चीनी एक्सपोर्ट नहीं की, आपने सिर्फ 2.5 लाख टन एक्सपोर्ट की। आपने बिलो को फोर्स किया, जो 120 रुपए की चीनी पिछले सीजन में बनी थी उसको 90-100 के अंदर बेचा जाए। इंटरनेशनली लैंडेड कॉस्ट इन अफगानिस्तान 350 रुपए पाकिस्तानी रुपए के हिसाब से थी। मैं हुकूमत से कहता चला गया, जनवरी से ऑनवर्ड चीनी अफगानिस्तान स्मगल होती गई और इस वक्त भी स्मगल हो रही है इस वक्त। और फिर ये जो आज बुरान है, आज से 2 हफ्ते पहले चीनी 130-140 रुपए की रिटेल में बिक रही थी, जिसमें 20 रुपए गवर्नमेंट का टैक्स था। किसने ये साजिश, मैं कहूँगा, किसने टीवी पे अनाउंस किया कि मुल्क में चीनी की शॉर्टेज है, 1 लाख टन इंपोर्ट होगी, जिसकी लैंडेड कॉस्ट कराची में 220 रुपए होगी। अगर उसके ऊपर आप चार्जेस लगाए, हैंडलिंग चार्जेस, तो 270 होगा। ये खबर टीवी पे चली, उसके बाद आग लगी। मैं एज अ शुगर मिलर, जो चीनी इस वक्त बाजार में 180-200 की बिक रही है, ये 1.5 महीने पहले मिलों से गई थी। ये नहीं होती कि मिल से चीनी निकली और रिटेल पे आके वो डीलर के पास आती है, होलसेलर के पास आती है और यहाँ पे आती है। सर, मुझे इस सवाल का सर जवाब मैं आपसे लेना चाहूंगा सिकंदर साहब। जी फरमाइए। सर, निगरान हुकूमत ने इस पर जो इजलास बुलाया था उसमें उनका कहना था कि हमारे पास अब इतनी वाफिर मिकदार में चीनी मौजूद नहीं है कि आने वाले वक्त में मुल्क की जरूरियात को पूरी कर सके। और पीडीएम दौर में ये कहा गया कि वाफिर चीनी मौजूद है, चीनी बरामद हो सकती है और फिर बरामद भी की गई। मैं सर आपसे ये जानना चाहता हूं कि अगर चीनी वाफिर मिकदार में मौजूद थी तो फिर चंद महीनों में या चंद हफ्तों में इसकी किल्लत कैसे पैदा हो गई? और कीमत जो आसमान से बातें करने लगी है, लोग बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठाकर सड़कों पर निकल आए, इसका असल कसूरवार कौन है? जी, मैंने अभी आपको अर्ज किया था किसने फेक न्यूज टीवी पे चलाई, जिसकी वजह से ये हुआ और जिसकी वजह से चीनी की कीमत ऊपर गई है। और मैं आपको कहूं, इस वक्त भी हमारे पास 1.9 मिलियन टन एफबीआर के रिकॉर्ड के हिसाब से चीनी मौजूद है, जो दिसंबर तक पूरी है। नवंबर एंड में मिल चल जाएगी। मैं दोबारा कहूंगा, ना इस मुल्क में शॉर्टेज है, ना शॉर्टेज थी। डॉक्टर हसनैन की हर बात को मैं रद्द नहीं करूंगा। यही तो मैं अर्ज कर रहा था, आप मेरी बात मान क्यों नहीं रहे? मैं तो यही कह रहा हूँ कि आपके पास वाफिर चीनी बता रहा हूँ ना, जो इस वक्त और जब मौजूद है तो आप मेरी बात को एग्री करें। देखिए, मैं आपकी बात, मैं तो बारहा कह रहा हूँ कि किसने टीवी पे ये खबर चलाई 220 है, उसके बाद चीनी पे आप ये डिटरमिन करें रादर देन ब्लेमिंग इट। और फिर मैं आपको ये बता, लेकिन जितने लोगों के मैंने आपको नाम बताया, सर, निगरान हुकूमत के इजलास का ऐलान किया है कि मुल्क में चीनी मौजूद नहीं है। आपकी बातें हकायक से इतनी दूर है कि उसका जवाब देना मेरे ख्याल में मैं मुनासिब नहीं समझता। उसका जवाब देने की जरूरत नहीं है। मैं आपको मसला बता रहा हूँ कि मसला क्या है। अब मसले की बजाय आप बोलेंगे अब्बास सरफराज खान साहब की 6 शुगर मिल जाए, उनकी जी सिर्फ 2 शुगर मिल जाए। इनका सब्जेक्ट ये है कि यहाँ पर क्या इनको लाइसेंस किसने दिया? जब आपके इंपोर्ट लाइसेंस आपने एक्सपोर्ट लाइसेंस कहाँ से लिया? और आप मुझे बताएं कि किन किन लोगों के पास जो है वो एक्सपोर्ट लाइसेंस है। टेक्निकल बात बता दीजिए। आप चेयरमैन मिल एसोसिएशन है तो आप नाम बताइए। मैं आपको बता रहा हूँ आप देखिए, आप जो इस तरह की सनसनीखेज बातें कर रहे हैं और ये आवाम के अंदर पैनिक बना रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ 2.5 लाख टन तो 85 की। सर, ये बता दें कि ये खबर दुरुस्त है कि पीडीएम दौर में, सिकंदर साहब बोले, हुक्म बताइए, फरमाइए। सिकंदर साहब, ये खबर दुरुस्त है कि पीडीएम हुकूमत में कहा गया कि वाफिर चीनी मौजूद है और फिर उसको एक्सपोर्ट किया गया, और पीडीएम हुकूमत जाते ही, निगरान हुकूमत के आते ही चीनी की किल्लत की खबरें चल गई और कीमतें आसमान से बातें करने लगी? आप सी मेरी बातों को गोश गुजार नहीं कर रहे हैं। मैं अभी भी आपको कह रहा हूँ, मुल्क में दिसंबर तक की चीनी मौजूद है, शॉर्टेज ना है। आप मुझे बुरा लगता है कि बार बार आप जैसे काबिल आदमी को अपनी चीजें रिपीट करूं। जनाब, सिस्टम्स बनाए। ये इंडस्ट्री $3 अरब आपको कमा के दे सकती है। ये इंडस्ट्री सारा साल चल सकती है रॉ शुगर के ऊपर। आज तक
کسی حکومت نے کوئی پالیسی نہیں بنائی. جب آپ کوئی چیز پالیسی کے بغیر کرتے ہیں تو وہاں پہ ویسٹڈ ایلیمنٹ فائدہ. اچھا ڈاکٹر حسنین صاحب، اگر سب جس طرح سے اسکندر صاحب فرما رہے ہیں کہ چینی بھی موجود ہے، وہ فیک نیوز تھی، وہ اعلامیہ درست نہیں تھا جس میں کہا گیا کہ نگران حکومت نے اجلاس میں یہ فیصلہ کیا ہے، تو پھر یہ بحران کیوں پیدا ہو چکا ہے؟ اس کا پھر کون قصوروار ہے؟ وہی جس سے ٹی وی کے اوپر بتایا کہ لاکھ ٹن امپورٹ ہو رہی ہے اور کی لینڈڈ کاسٹ کراچی میں. دیکھیے ڈاکٹر حسنین صاحب کا جواب لے لیتے ہیں. سوچے اس سے پہلے چینی کی قیمت کیوں نہیں بڑھی تھی؟ یہ ایکسپورٹ تو 5 مہینے پہلے ہوئی ہے، یہ ایکسپورٹ ابھی تو نہیں ہوئی ہے، 5 ماہ پہلے ہوئی ہے یہ ایکسپورٹ. دیکھیے آپ وہ رخشان میر صاحب کو جواب کرنے دے. آپ کے پاس کوئی حقائق نہیں ہے اور میں آپ سے الجھنا بھی نہیں چاہتا ہوں کیونکہ عوام کو مہنگی چینی مل رہی ہے. پاکستان شوگر مل ایسوسی ایشن آپ مجھے بات تو کرنے دیجیے. آپ اس وقت بڑا منافع کما چکے ہیں، آپ چیئرمین جو ہے وہ شوگر مل ایسوسی ایشن ہے، آپ لوگ کارٹل بنانے والے ہیں، آپ اسی کے اندر بھتہ خوری کرتے ہیں، آپ ہی اس کے اندر نجائز جو ہے وہ آپ پروفٹس کماتے ہیں، اور آپ ہی جو ہے وہ آپ ہی کے لیے تو یہ ایم پی او بنایا جا رہا ہے. اسی لیے جو ہے وہ عاصم منیر صاحب آپ ہی کے لوگوں کے اوپر کریک ڈاؤن کرنے جا رہے ہیں، اور انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ذریعے جو ہے وہ آپ ہی تک تو پہنچنا ہے. آپ لوگوں نے کس طریقے سے لائسنس لیے، میں آپ سے ڈائریکٹ جب بات نہیں کر رہا تو آپ گفتگو نہ کیجئے، لیکن اس وقت عوام جس طریقے سے تذلیل کا شکار ہو رہی ہے. چلیں ڈاکٹر حسنین صاحب میرا سوال لے لیں، اس کا جواب آپ سر دے دیں. طریقہ کار نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر میں کیا کہوں انصاف کی عقل و فرامت کے اوپر میں اسکندر صاحب کا کامنٹ آ گیا، میں ایک کامنٹ ان سے لے لوں آپ ڈاکٹر حسنین صاحب سے. ڈاکٹر حسنین صاحب دیر میں آپ جی میر صاحب ان کو کہیے کہ اتنی دیر میں اپنا لاجیکل آنسر لیں. مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر جس طرح سے اسکندر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو پھر نگران حکومت نے یہ کیوں کہا کہ ہمارے پاس تو آنے والے وقت کے لیے چینی موجود نہیں ہے، اور چینی کی قیمت میں فی کلو 125 روپے اضافہ کیا گیا، کچھ شہروں میں دستیاب ہے اور کہیں سے غائب ہے؟ پھر کیا وجہ ہو سکتی ہے اس کی؟ دیکھیں جی، ایک بہت بڑا کارٹل ہے یہ. ایک اس کے اندر جو ہے وہ عمران خان صاحب کی بات کر رہے ہیں، انہی کے دور کے اندر بھی رپورٹ نکلی تھی، اس میں انکشاف کیا گیا تھا کہ حکم امتناعی کو جلد از جلد ختم کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ ملک اور صوبہ مزید بحرانوں میں ڈوب جائے گا. اور اسی طریقے سے مطلع شدہ قیمت کے بغیر محکمہ خوراک اور زرعہ ایڈمن ذخیرہ اندوزی کی جانچ پڑتال کرے گا، قیمت کو کنٹرول نہیں کر سکتا. اور کیا سرائیاں کرنے والے اور بروکرز جنہوں نے چینی مارکیٹ میں تباہی مچا رکھی ہے، انہیں 3 MPO کے تحت حراست میں لینے کی ضرورت ہے. انٹیلیجنس ایجنسیوں کی اس طرح کی کیا سرائیوں کا پردہ فاش کرنے کا کام سونپ دیا جائے گا. یہ ساری کی ساری رپورٹ میں نے آپ کے سامنے سنائی، اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ساری کی ساری جتنے بھی یہ ایسوسی ایشنز ہیں، انہوں نے جو ہے وہ اگر نہ کیا ہو، یہ پورا کریک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے. یہ چینی کے اوپر جس طریقے سے آپ فخر امام صاحب جو ایک بہت ریسپیکٹیبل نام ہے، ان سے جا کر پوچھئے کہ چینی کے اندر کیا تباہی مچائی گئی. اور جن لوگوں کے نام میں نے آپ کو لیے، یہ سارا کا سارا کارٹل بنانے والے یہ لوگ ہیں اور یہ لابیسٹ ہیں. انہوں نے پوری کی پوری جگہ کاٹن کی جگہ، کاٹن بیلز کی جگہ جہاں پر انہوں نے گنے اگائے اور کس طریقے سے انہوں نے چینی پیدا کی، یہ ملک کے ساتھ ایک بڑا مذاق ہے. اور اس کے ساتھ جو بناتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، حکم امتناعی کا جواب آپ نے انہی سے لینا ہے سکندر صاحب سے، کہ جواب دیں کہ یہ معاملہ کس طرح ہے. حکم امتناعی کا جواب بھی یہ نہیں دے سکیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ آگے کیس کہاں سے بھگتنا ہے اور کن کن لوگوں نے کام کروایا تھا. تو بات یہ ہے کہ کارٹلائزیشن ہے اور مارکیٹ ایسیمیٹری کو میں آپ کو آسان انداز میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ جن کے پاس سورس ہوتا ہے، جن کے پاس انفارمیشن ہوتے ہیں، وہاں سے یہ بڑی کرواتے ہیں. یہی لوگ ہیں جو یہ بار بار پوچھ رہے ہیں کہ یہ خبر کس نے لگوائی. تو مارکیٹ ایسیمیٹری بھی بھائی صاحب نے ہی کروائی. اگر میں ان کا نام ڈائریکٹ نہیں لے رہا، لیکن انہی لوگوں میں سے یہی لوگ انفارمیشن دلواتے ہیں، یہی لوگ میڈیا سے گٹھ جوڑ کرتے ہیں، انہی سے جو ہے وہ قیمتیں ایڈجسٹ کرواتے ہیں. مارکیٹ میں غلط انفارمیشن دے کر انفیئر طریقے سے جو ہے وہ اتنا بڑا گیپ آتا ہے. اب مجھے بتائیے کہ کوئی لاجک ہے کہ صرف 20 دن کے اندر اتنا بڑا گیپ آ جائے کہ 85 سے ایک 220 روپے کے اوپر آ جائے؟ میرا اکنامک ریشنل یہ نہیں مانتا. یہ سوال آپ فوری طور پہ زیادہ کریں، میں اس پر زیادہ گفتگو اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ آپ ان سے زیادہ سوال کریں کہ ملک میں کتنے کارٹلز ہیں، ان کو ایکسپورٹ لائسنس کس نے دیا، اور حکم امتناعی کا کیا نظام ہے. اور وہ 2 ججز کا نام بھی بتائیں جن کے لیے کہا گیا تھا کہ یہ حکم امتناعی واپس لیں، ورنہ یہ شوگر کارٹل کا معاملہ حل نہیں ہوگا. پوچھئے مہیر صاحب ان سے. جی اسکندر صاحب، گفتگو آپ ان کی سن رہے تھے. اب سر اس کا سدباب کیا ہے؟ قیمتوں میں جو اضافہ ہوا چینی کا، اور جو جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. آئی تھنک نہ میں نے انہوں نے سنا کہ کاٹن گروئنگ ایریا اور رائس میں ہوا ہے. یہ ڈاکٹر صاحب جو باتیں کر رہے ہیں، میں آپ کو کہتا ہوں حکومت ایک ہائی لیول کمیشن بنائے جس کے اندر میں بذات خود حاضر ہوں گا، اور یہ جو چیزیں ہوئی ہے
جو बहाते हैं इनको दूर किया जाए ना। ये लोग कोई नहीं सुन रहे। हम पाकिस्तान शुगर मिल एसोसिएशन, ये चीनी कोई 98 में भी नहीं बिक रही थी, ये 120 रुपए में बिक रही थी। और याद रखिए 120 रुपए में 20 रुपए गवर्नमेंट का टैक्स है। चीनी एक्स फैक्ट्री 100 रुपए थी। और जिन लोगों ने इसका फायदा उठा के किया है, दोबारा मैं रिपीट करते हुए मुझे बड़ी शर्म आती है कि डॉक्टर साहब जैसे लोग बातों को, गुफ्तगू को संजीदा नहीं ले रहे हैं। भाई ये चीनी मिल से 1.5 महीने पहले निकली थी। मिल आनंद फानंद मिल से नहीं निकलती है, डिफरेंट लेवल्स पे जाती है। आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट 5 रुपए बढ़ी है। गवर्नमेंट का 28 रुपए, वो 28% इंटरेस्ट है इस वक्त बैंक का। जो वर्किंग कैपिटल मिल के पास आउटस्टैंडिंग बैलेंस है 3 रुपए पर केजी हर माह बढ़ा है। 5 महीने में 15 रुपए वो बढ़े हैं, 20 ये बढ़े हैं। और ये बाकायदा इसके ऊपर आप एक हाई लेवल आप चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म्स को 3 बड़ी को रखे, गवर्नमेंट के ऑफिसर्स हो, मैं शामिल होऊंगा, और आप ये इन्वेस्टिगेट करें कि ये बार बार मसला आता क्यों है। क्योंकि जब हमने गवर्नमेंट से इस्तदा की थी कि ये सनत को एक बाकायदा सियासत की नजर ना किया जाए, और मैं आपको कहूंगा जो इसहाक डार साहब ने 2.5 लाख टन एक्सपोर्ट की चीनी, वो बिल्कुल दुरुस्त थी। जरदारी साहब 1 मिलियन टन चीनी एक्सपोर्ट करना चाहते थे, वो भी दुरुस्त था। आपने फैसले सियासत के बुनियाद पे किए कि डर के मारे के चीनी आप सर किन्होंने फैसले किए? मैं जरा डॉक्टर हसनैन साहब का सवाल मैं जरा प्रिसाइज कर दूं। 1 मिलियन टन आपकी चीनी अफगानिस्तान चले। सर मैं जरा सवाल दोबारा आपके सामने रख दूं। जो पहले उन्होंने गुफ्तगू की है उसका मतन ये था, जो कि अवाम के जहनों में भी इस वक्त ये सवाल है, कि जो शुगर मिल मालिकान हैं उन्होंने पिछली हुकूमत के साथ गठजोड़ बनाकर हकायक को मस्क करके चीनी एक्सपोर्ट की, जिसकी वजह से हमें किल्लत का सामना है या हमें महंगी चीनी खरीदनी पड़ रही है। ये असल सवाल है। आप समझते हैं कि शुगर मिल मालिकान बरीउज़ ज़िम्मा है, उनका इसमें कोई कसूर नहीं है? देखिए मैं दोबारा अर्ज करूं, मैंने पहले आपको क्या कहा कि मिलियन टन चीनी स्मगल होने के, 2.5 लाख एक्सपोर्ट होने के बावजूद हमारे पास दिसंबर तक की चीनी मौजूद है। चीनी की शॉर्टेज, आपको मैं कितनी दफा ये रिपीट करूं, ना चीनी की शॉर्टेज थी ना उस वक्त, ना चीनी की शॉर्टेज इस वक्त है। और ये जो आप टीवी के ऊपर जो गुफ्तगू होती है, इससे मार्केट में पैनिक क्रिएट होता है। और मैं आपको कह, कंज्यूमर सिर्फ साल की डायरेक्ट 7 kg चीनी कंज्यूम करता है एक आदमी। जनाब मैं नहीं कह रहा हूं कि चीनी ये 200 रुपए की हो सड़कों पर निकले हुए हैं, एहतजाज कर रहे हैं चीनी के लिए। जो फिर आपका किसान क्या ख्याल है? हम तो उसकी वजूहात जानने की और सद्देबाब जानने की कोशिश कर रहे हैं। जो मैं आपको बता रहा हूँ जी सद्देबाब क्या है, अगले साल मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि इन्होंने चीनी की आर्टिफिशियली कीमत कंट्रोल की, गन्ने नहीं लगा, 14% गन्ना आपका कम है। अगर यही सूरत हाल रही और डॉक्टर हसनैन जावेद जैसे साहिबान आके डिसइंफॉर्मेशन करे, हकायक के ऊपर कुछ और चीजें डाल के अवाम को गुमराह करे, तो यही हालत रहेगी। आप एक जब मुझसे गुफ्तगू कर रहे हैं, मैं जो गुफ्तगू कर रहा हूँ उसकी हर बात पे मैं खड़ा हुआ हूँ। आपको अब जब भी तो मैं चीनी आप मुझे बताएं कि मैं तो खुश नहीं हूँ 180 190 पे। मेरे ख्याल में चीनी एक्स फैक्ट वो रिटेल पे 120 130 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये भी आप याद रखें, अगले साल गन्ने की फसल जो गवर्नमेंट ने सपोर्ट प्राइस अनाउंस की है वो 425 रुपीज पर 40 kg है, जो 80% कॉस्ट ऑफ शुगर है। आपकी एक्स फैक्ट्री प्राइस। ये बताइए सिकंदर साहब, ये बताइए कि जो अदादोशुमार अभी भी आए हैं, अदादोशुमार इस वक्त टोटल कितने हैं? चीनी की बरामदात करने की इजाजत दी किसने दी अभी तक, अभी इस वक्त किसने निकाली है? और ये भी बताइए कि टोटल आइंदा का हदफ कितना है, और क्रशिंग सीजन के अंदर और अभी एक्स डॉक्टर हसनैन साहब जिन्होंने दी इजाजत वो खुद नहीं तस्लीम कर रहे हैं। वो नून लीग कहती है पीपल्स पार्टी की मर्जी से हुई है, पीपल्स पार्टी कहती है नून लीग की मर्जी से हुई है, तो सिकंदर साहब कैसे वो बताएंगे? मेरी सारी बातें एग्री करने के बावजूद जी सिकंदर साहब ये देखिए मैं डॉक्टर साहब की बातें जी बिल्कुल, जो हालात कुछ और है वो बात कर रहे हैं, कुछ और कर रहे हैं। मैं उनकी बड़ी इज्जत के साथ, बहुत एहतराम के साथ बात कर रहा हूँ। मुझे लगता है, मैं आपको शर्तिए, उनको शुगर इंडस्ट्री के डायनेमिक्स का कोई इल्म नहीं है। पाकिस्तान के अंदर जो चीनी सर डायनेमिक्स क्या है आप सर समझा दें आज हमें प्रोग्राम में। डायनेमिक्स ये है किस तरह से सर चीनी एक्सपोर्ट हुई, किसकी मर्जी से एक्सपोर्ट हुई और महंगी किस तरह से हुई? आप जी मैं कह रहा हूँ चीनी मौजूद होने के बाद महंगी हो गई, इसको इन्वेस्टिगेट करें ना। मैं आपको नहीं कह रहा हूँ आप मुझे ये बताएं कि मैं उन सिकंदर साहब का जवाब आने दे। डॉक्टर हसनैन साहब मैं आता हूँ आपकी तरफ। मीर साहब एक बात पूछ लीजिए, क्रशिंग के सीजन में चीनी का आउटफ्लो क्या होगा?
پھر میں مان لیتا ہوں کہ ان کو کتنا میں آپ کو نیکسٹ ایئر 14% کراپ شارٹ ہے، میں آج آپ کو بتا رہا ہوں. اور آپ کو غلط بتا چینی رہے ہیں اگر امپورٹ، آپ کو جی نہیں میں آپ پتا. کو، مجھے نہیں پتا تو کرشن کے شاید سیزن آپ میں کو چینی، زیادہ پتا ہے. تو جی پھر مجھے آپ میرے بتائیں خیال میں کرشن کے سیزن میں چینی کا آؤٹ فلو کتنا ہے، صرف اتنا بتا دیجیے. آؤٹ فلو ٹوٹل جناب چین ٹوٹل آؤٹ فلو پاکستان کی کتنا 7 ہوگا ملین کرشن کے ٹن بعد؟ کنزمپشن ہے. چینی 3 مہینے میں بنتی ہے، 12 مہینے میں بکتی ہے. یہ اس کے ڈائنامکس ہے. اور اس کے اور کیا ڈائنامکس ہو سکتے ہیں؟ آپ کو سب سے پہلے اپنے کسان کا خیال رکھنا ہے کہ آپ سوچیں اس وقت آٹا 170 روپے کا بک رہا ہے جس کے اوپر سیل ٹیکس نہیں ہے، اور چینی بک رہی ہے اس وقت 200 کہیں نہیں بک رہی ہے، 180 کی، وہ بھی زیادتی ہے. لیکن میں آپ کو کہوں اس کی 180 روپے کی گندم پہ تو پرائس آ میں ہی نہیں رہا، جو گندم بھی ایکس ایکسپورٹ فیکٹری، کر کے دوبارہ سے ملک کے اندر امپورٹ کر رہے ہیں. کیا یہ انفارمیشن غلط ہے؟ نہیں جی. نیکسٹ ایئر جب کرشنگ سیزن ختم ہوگا مارچ کے بعد آپ کو پتا چلے گا کہ اس ملک میں کتنی چینی بنی ہے. ابھی آپ مجھے سپٹمبر میں پوچھ رہے ہیں کہ مارچ میں کیا ہوگا، میرے پاس علم غیب تو نہیں ہے. وہ جب کرشنگ سیزن شروع ہوگا، تو پھر میں ڈاکیومنٹیشن یہی عرض ہوگی. کر رہا ہوں کہ اس کو اب مارکیٹ ڈاکٹر حسنین ایسیمیٹری صاحب کہتے ہیں. کریک ڈاؤن آپ بھی اس شروع وقت کیا جی گیا ہے، اب کیا لگتا ہے اس کریک ڈاؤن کے بعد کوئی کمی آئے گی؟ اور یہ جو بحران ہے جس کو اسکندر صاحب نے اشارہ کیا کہ یہ تو فیک نیوز ہے، کوئی تبدیلی آ سکتی ہے اس میں؟ دیکھیں امیر صاحب، میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو انفارمیشن جو ایسیمیٹری ہے یہی لوگ پیدا کرتے ہیں. اس وقت جو معاملات جو شوگر کے اندر کرائسس آیا ہوا ہے اس کے اوپر کریک ڈاؤن ہوگا. اور یہ جو ذخیرہ اندوزی ہے یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. پھر یہ جن لوگوں کے نام میں نے پہلے لیے تھے یہ سارے کے سارے اس میں انوالو ہیں. یہ سارے کے سارے صنعت کار اور سارے کے سارے سیاست میں اور ان کے اندر ہی سینیٹرز بھی ہیں. اور یہی جو ہے وہ قیمتوں کو جو ہے وہ تعین وہاں سے کروا کر جو ہے اس کی ڈبل قیمتیں لگواتے ہیں. اور جو کریک ڈاؤن ہونا ہے اس کے اوپر جا کر کے آپ دیکھیں کہ ذخیرہ اندوزی، جیسے اب ڈالر باہر نکلنا شروع ہو گیا اور آپ نے دیکھا کیا 7 روپے فوری طور پہ اوپن مارکیٹ میں کم نہیں ہوا. اسی طریقے سے کیا ضرورت پڑی تھی کہ جنرل عاصم منیر صاحب کو کہ یہ پوری کی پوری جو ہے وہ فریم ورک آپ کو بنا کے دیں. ان کو تو آپ کو یہ بتانا چاہیے کہ اتنا سارا جو چینی ہے آپ کی جو ہے وہ افغانستان سمگل ہو رہی ہے اور یہ سارا معاملہ جو ہے وہ کریک ڈاؤن کے ذریعے جو ہے وہ حل ہوگا. اور پھر مارکیٹ کے اندر جب آپ پیدا ہوگی تو آپ کی پھر جو ہے وہ میکسیمم آپ کے پاس چینی ہوگی، پھر آپ کو اس کو جا کے ایکسپورٹ پہ لے کر جانا ہے. یہ طریقہ کار مناسب نہیں ہے. مارکیٹ ایسیمیٹری کا مطلب ہی یہی ہے کہ غلط انفارمیشن ٹھیک ہے. پیدا ہوتی ہے اور یہ تمام مل ایسوسی ایشنز والے کارٹلز نہ بناتے تو یہ سارا کا سارا نظام آج درم برم نہ ہوتا. ملک کے ساتھ تھوڑی سی یہ جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے وہ قومیت ان کے اندر ہونی چاہیے. ملک کو اتنا برباد نہ کریں اپنے پروفٹ کے اوپر. میں انہی شوگر مل مالکان کے اندر میں سے ایک کا نام نہیں بتاتا، صرف ان کی 2 لوگوں کی گفتگو بتا دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ اینا زیادہ سی منافع کما رہے ہیں، یار اینا بھی نہیں سی ہونا چاہیے، بہت تباہی سی لا دیتی ہے. اتنا سے بات کر کے میں آج کو مختصر کر دیتا ہوں. ڈاکٹر حسنین جاوید صاحب، ماہر معاشیات اور وائس چیئرمین شوگر ملز ایسوسی ایشن، اسکندر صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا، دوبارہ حاضر ہوں. ویلکم بیک. ناظرین پاکستان میں اس وقت برین ڈرین کی ایک ایسی فضا دیکھنے کو مل رہی ہے جس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. صرف گزشتہ 1 سال میں 10 لاکھ پاکستانیوں نے بیرون ملک سیٹل ہونے کو ترجیح دی ہے. عمومی طور پر یہ تعداد 2 سے 2.5 لاکھ ہوا کرتی تھی اور اب اس میں 300% تک اضافہ ہو چکا ہے. نہ صرف ڈاکٹرز، انجینئرز، آئی ٹی پروفیشنلز، بزنس سے تعلق رکھنے والے جو سٹوڈنٹس ہیں، بلکہ ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے ماہرین بیرون ملک جا کر اپنے کریئر بنانے کو ترجیح دیتے ہیں. اس سے قبل 2020 میں 2,25,000 جبکہ 2021 میں 2,88,000 نوجوانوں نے بیرون ملک ملازمت کو ترجیح دی تھی. دسمبر 2022 تک 92,000 سے زائد گریجویٹس، 3.5 لاکھ تربیت یافتہ اور 3 لاکھ سے زائد غیر تربیت یافتہ نوجوان بیرون ملک منتقل ہوئے تھے. بیرون ملک جانے والوں میں 5,534 انجینئرز، 18,000 ایسوسیٹ الیکٹریکل انجینئرز، 2,500 ڈاکٹرز، 2,000 کمپیوٹر ماہرین، 6,500 سے زائد اکاؤنٹنٹس، 2,600 زرعی ماہرین، 13,000 سپروائزرز، 16,000 مینیجرز، 900 سے زائد اساتذہ، 12,000 کمپیوٹر آپریٹرز، 1,600 سے زائد نرسز، 21,517 ٹیکنیشنز، 10,372 آپریٹر، 8,500 پینٹرز، 783 آرٹسٹ اور 500 سے زائد ڈیزائنرز اس فہرست میں شامل ہیں. اور اب مسلسل
पाकिस्तान छोड़कर बैरून मुल्क मुंतकिल होने वाले पाकिस्तानियों की तादाद में इजाफा हो रहा है। आज भी जो पाकिस्तानी यूथ है वो ख्वाहिशमंद है कि वो यूरोप या फिर किसी और मुल्क में किसी यूरोप के मुल्क में या कहीं और अपने खुशहाल रोजगार की तलाश में मुंतकिल हो सके। क्या वजह है पाकिस्तान की मईशत दिन ब दिन सुकड़ती क्यों जा रही है और नौजवान बैरून मुल्क मुंतकिल होने को क्यों तरजीह दे रहे? मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं सीरत अब्बास साहब, ओवरसीज पाकिस्तानी, ऑस्ट्रेलिया में मुकीम है और गुज़श्ता कई सालों से क्योर पाकिस्तान वेलफेयर के नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान में चला रहे हैं और इस ऑर्गेनाइजेशन का वाहिद मकसद और इनकी तंजीम का वाहिद मकसद ये है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को मुत्तहिद करके पाकिस्तान में मुकीम वो तबकात जो यहाँ पर मुश्किलात का शिकार है उनकी किसी ना किसी तरीके से इमदाद की जा सके। सीरत अब्बास साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या बुनियादी वजह है कि अब पाकिस्तानी नौजवान मुल्क में रहना नहीं चाहता? जी बहुत बहुत शुक्रिया, और आपने ये सारी चीज़ें बताई, इन्फॉर्मेशन ये वाकई में बहुत अलार्मिंग है और कंसर्निंग है। दरअसल जिस जगह पे इंसाफ का निज़ाम ना हो, रूल ऑफ लॉ नहीं हो, जो इंसान मेहनत करता है सारा दिन उसको फल ना मिले, तो ऐसी माइग्रेशंस, मास माइग्रेशन जिस तरीके से हो रही हैं पाकिस्तान में, ये इसी वजह से हो रही हैं। अब ऑस्ट्रेलिया में जैसे एक निज़ाम मैं बताऊं आपको कि ऑस्ट्रेलिया में जो आप मेहनत करते हैं और मेरिट बेसिस पे आपको हर चीज़ मिल जाती है। आपको जो मेहनत आप करते हैं सुबह से शाम, जो अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर मौजूद हैं, इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, जिसकी वजह से आज का नौजवान जो पाकिस्तान में रह रहा है उसके पास मसाइल इतने हैं जिसकी वजह से वो पाकिस्तान से निकलना चाह रहा है। मेरे ख्याल से इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि मुल्क के अंदर किसी को भी अपना फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा। जहां तक आपने ओवरसीज की बात की है, मैं आपको बताऊं कि ओवरसीज के लोगों को उनकी मेंटालिटी को समझना बहुत ज़रूरी है। इस वक्त जो भी लोग ओवरसीज में रह रहे हैं उनके अंदर सबसे ज़्यादा जो चीज़ इस वक्त पाई जाती है वो पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं। एक ज़माना था कि बहुत से लोग ये सोचते थे कि हम लोग 15-20 साल कमा के मेहनत करके पाकिस्तान चले जाएंगे और अपना बिजनेस वहाँ स्टार्ट कर लेंगे और वहाँ से नई शुरुआत करेंगे। और दूसरा पहलू ये भी होता था कि जो माहौल यहाँ का है वो लोग चाहते थे कि अपने बच्चों को उसी माहौल में पालें जिस माहौल में वो रेज हुए हैं। लेकिन आज का जो दौर है उसकी वजह से बहुत से लोग वापस अब नहीं आना चाहते हैं और जो वहाँ लोग हैं वो पाकिस्तान को छोड़ के निकलना चाहते हैं। तो ये वजूहात है जिसकी वजह से जो लोग हैं पाकिस्तान से निकलना चाह रहे हैं। जी, तो जो ओवरसीज के साथ मिलकर आप काम कर रहे हैं और पाकिस्तान में यूं कह लीजिए कि आप वेलफेयर एक चला रहे हैं, आप क्या समझते हैं कि गुज़श्ता सालों की निस्बत ये साल जो है 2023 पाकिस्तानी नौजवानों के लिए, पाकिस्तानियों के लिए ज्यादा खौफनाक साबित हुआ है? क्या आपको नजर आ रहा है? जी बहुत ज्यादा खौफनाक, क्योंकि देखें जो नौजवान और यहाँ के जो बच्चे, यहाँ की जो यूथ है, किसी भी मुल्क की कामयाबी का जो उसका दारोमदार होता है वो उसकी यूथ पे होता है, चाहे वो ओवरसीज पाकिस्तानी यूथ हो या हमारे यूथ जो पाकिस्तान में रह रही है। अब यहाँ के बच्चों को कायल करना बहुत मुश्किल है। अगर किसी बच्चे को बोला जाए कि हम पाकिस्तान मूव हो रहे हैं तो उसके पास, हमारे पास ऐसी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है कि हम उसको बता सकें कि देखो पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ है, या पाकिस्तान में रिश्वत का निज़ाम नहीं है, या पाकिस्तान में करप्ट सियासतदान नहीं है, या पाकिस्तान में नाइंसाफी नहीं है। तो ये एक बड़ी हॉरिबल सिचुएशन है कि अगर मैं किसी भी बच्चे को, अपने घर के किसी बच्चे को कन्विंस करना चाहूँ आज के टाइम में कि मुझे पाकिस्तान मूव होना है, मेरे साथ अगर वो मूव होना चाहे, तो यहाँ के बच्चे साफ साफ मना कर देंगे। और ये बहुत ही हॉरिबल सिचुएशन है। और 2023 में जो सिचुएशन इस वक्त है, मेरे ख्याल से मैंने अपनी पूरे सोशल करियर में या 15-16 साल जो मैंने टाइम गुजारा है, कभी भी मैंने लोगों को इतना ज़्यादा बेचैन नहीं देखा कि उनको कहीं पे भी अगर मौका मिले इस वक्त, ज़रूरी नहीं कि वो ऑस्ट्रेलिया हो, कनाडा हो, अमेरिका हो, उन्हें कहीं भी मौका मिले वो अपने आप को कहीं पाकिस्तान से बस दूर लेके जाना चाहते हैं, जो कि आई थिंक एक बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है। जी, अच्छा सीरत अब्बास साहब, ओवरसीज पाकिस्तानी बैकबोन पाकिस्तान की इकोनॉमी की समझे जाते थे और यकीनी तौर पर उनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान की इकोनॉमी फ्लरिश करने में। सिर्फ ऑस्ट्रेलिया नहीं, दूसरे ममालिक में भी हमारे जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उनका अब जो मौजूदा क्राइसिस है इस पर क्या रद्द अमल है या क्या उनके ख्यालात हैं? देखें, ये जो फाइनेंशियल क्राइसिस आया है और क्राइसिस के अंदर जो एक राइज आया है, ये ग्लोबल, ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि इसका इफेक्ट कोविड के बाद ग्लोबल सोसाइटी, ये पूरे मुल्क के अंदर, ये पूरी दुनिया में ये चीज़ आई है। वेस्टर्न सोसाइटीज भी
اس سے بہت زیادہ افیکٹ ہوئی ہیں. جیسے کہ آپ کو مثال دیتا ہوں کہ یہاں پہ جو انٹرسٹ ریٹ ایک زمانے میں 2.1% تھا, آج وہ انٹرسٹ ریٹ 4.5 اراؤنڈ 5 کے قریب پہنچا ہوا ہے. تو جو انسان پاکستان میں چیریٹی کرنا چاہتا تھا یا لوگوں کے مسائل حل کرنا چاہتا تھا, اب وہ خود بہت زیادہ انسیکیور ہو گیا ہے. لیکن جو اس وقت جو حالات ہیں مہنگائی کے حوالے سے, ہمیں بھی یہ بات بہت فیل ہوتی ہے کہ جو لوگ ہمیں سپورٹ کرتے تھے کہ اور پاکستان ویلفیئر کے پروجیکٹس کو, چونکہ ڈیمانڈ بہت زیادہ ہو گئی ہے اور اسی ڈیمانڈ کو مینٹین رکھنے کے لیے ہمیں سپلائی بھی اتنی ہی کرنی پڑ رہی ہے. تو اگر کوئی شخص ہم کو ڈونیشن دیتا تھا راہ خدا میں ان سارے کاموں کو انجام دینے کے لیے, اب اس کے اندر بھی ایک انسیکیورٹی ہے, تو ہم پہ بھی ایک لوڈ ہے. اور پاکستان کے جس طریقے سے حالات خراب ہو رہے ہیں تو یہ بالکل ایک چیز سیچوریٹ ہو رہی ہے بہت زیادہ, اور ہم پہ بھی ایک بہت زیادہ دباؤ آ رہا ہے. تو یہ چیز تو اوور آل دیکھی جا رہی ہے کہ صرف پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں یہ ہے کرائسس ہے. لیکن کسی نہ کسی حد تک یہاں پہ کسی بھی چھوٹے بڑے کام کو معیوب نہیں سمجھا جاتا. اگر آپ کے پاس کوئی پروفیشنل جاب نہیں ہے تو یہاں پہ کوئی شخص ٹیکسی چلا کے یا اوپر چلا کے بھی اپنا گزارا کر لیتا ہے اور اپنے ایکسپینسز کو کور کر لیتا ہے. لیکن پاکستان میں تو لوگوں کی بائنگ پاور ہی نہیں ہے, ان کی پرچیزنگ پاور ہی نہیں ہے. تو اس وجہ سے جو چیریٹیبل آرگنائزیشنز ہیں ان کا وجود ہوتا ہے اور وہ جو گیپ ہوتے ہیں اس کو فل کرتے ہیں. لیکن یہ گیپ بہت زیادہ ایکسپینڈ ہو گیا ہے, بہت زیادہ بڑھ گیا ہے, اور ایک بہت بڑا ویکیوم ہے جس کو پر کرنے کے لیے میرے خیال سے ریاست مل کے اگر کام کرے تو یہ پورا کیا جا سکتا ہے اس خلا کو, ورنہ سوشل یہ جتنی بھی این جی اوز ہیں ان کے بس کی بات اچھا نہیں ہے. سیرت صاحب, یہ جس طرح آپ نے اشارہ کیا کہ اب اوورسیز میں بھی اس طرح سے اعتماد نہیں بلکہ عدم اعتماد کی صورتحال ہے, تو کیا پولیٹیکل انسٹیبلٹی بھی کہیں نہ کہیں اس کی وجہ ہے ملک میں؟ بالکل. میں دیکھیں جس کنٹری میں رول آف لا نہیں ہے, جس کنٹری میں قانون کی پاسداری نہیں ہے, یا آپ کہہ لیں کہ فالو نہیں ہو رہی ہیں چیزیں, تو میں تو کبھی بھی نہیں چاہوں گا کہ میں اپنی پراپرٹی کو اس جگہ پہ انویسٹ کروں. بینگ اے پاکستانی شاید میں کر لوں, لیکن اگر آپ کسی فورن انویسٹر یا فورن بائر کو کہیں, یا آپ مثال یہ لے لیں کہ میرے جو کولیگز میرے ساتھ کام کرتے ہیں جو آسٹریلینز ہیں, اگر میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ آپ پاکستان میرے ساتھ چلیں, تو پاکستان میں جو ایک اس وقت افراتفری ہے, چاہے وہ مذہب کو لے کے ہے, چاہے وہ سیاست کو لے کے ہے, چاہے وہ مہنگائی کو لے کے, ہر طرف کسی نہ کسی طرح سے پاکستان میں ہر طرح کا محاذ جو ہے اس وقت کھلا ہوا ہے. چاہے وہ بیرونی طاقت ہو, اندرونی ہو, کسی بھی طرح سے پاکستان کے اندر بہت سارے مسائل ہیں اس وقت. تو اگر ہم کسی بھی انسان کو کنونس کریں پاکستان چلنے کے لیے, تو میں نہیں سمجھتا اس وقت کوئی بھی جائے گا. تو آپ جب انسان نہیں جا سکتا تو میرے خیال سے بیرونی انویسٹمنٹس پھر کیسے آئیں گی؟ تو اس میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی بہت ضرورت ہے, رول آف لا کی بہت ضرورت ہے, اور انصاف, جسے آپ کہتے ہیں کہ انصاف کی فراہمی بہت ضرورت ہے. اگر یہ چیزیں ہو جائیں. سیرت عباس صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کی رائے. ملک بھر میں اب الیکشنز کی بات کی جا رہی ہے, الیکشنز کی تیاریاں کی جا رہی ہیں, لیکن سوال ابھی بھی وہی ہے کہ کیا اپنی مدت کے اندر انتخابات ہوں گے 90 روز کے اندر؟ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. رخشان میر کو دیں اجازت, اللہ حافظ.